नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ सामुईन, 23 मार्च 1940 वो दिन था जिस दिन उस मुल्क की करारदाद पेश की गई जिसकी बुनियाद कलमा तैयबा है। पाकिस्तान पाकिस्तान इस्लाम की बुनियाद पर बना और इस्लाम में जो बेहतरीन किताब है, जो एक किताब है जो हमारी रहनुमाई करती है, जो हमें सीधा रास्ता दिखाती है, यानी कि कुरान पाक को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। हम इसी कुरान पाक के कलमात से अपनी पुरवकार तकरीब का आगाज़ करते हैं। मैं दावत कलाम पाक के लिए दावत देना चाहूँगा जनाब मोहम्मद मोहसिन को कि वो आएँ और तिलावत कलाम पाक से इस तकरीब का आगाज़ करें। मोहम्मद मोहसिन। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन साहब। वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम हुए खार तारिके कुरान होकर, हम हुए खार तारिके कुरान होकर। मुअज़्ज़िज़ सामुईन, क्या आप जानते हैं कि पहली नात किसने पढ़ी? जनाब, पहली नात पढ़ने वाले सहाबी जिन्होंने आका के गुण गाए वो हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हो थे, जिन्होंने पहली नात पढ़ी। उन्होंने जो पहली नात पढ़ी उसके अरबी अशार का तर्जमा मैं उर्दू में कर देता हूँ और उसके बाद मैं नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दावत देना चाहूँगा। वो अशार: जहाँ में उनसा चेहरा है न खंदा-ए जबी कोई, जहाँ में उनसा चेहरा है न खंदा-ए जबी कोई, अभी तक जन सकीना औरतें, अभी तक जन सकीना औरतें उनसा हंसी कोई, अभी तक जन सकीना औरतें उनसा हंसी कोई। नहीं रखी है कुदरत ने, नहीं रखी है कुदरत ने मेरे आका कमी तुझ में, नहीं रखी है कुदरत ने मेरे आका कमी तुझ में। जो चाहा आपने मौला, जो चाहा आपने मौला वो रखा है सभी तुझ में, जो चाहा आपने मौला वो रखा है सभी तुझ में। अब मैं नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दावत देना चाहूँगा जनाब मोहम्मद इब्राहीम को कि वो स्टेज पर आएँ और नात रसूल मकबूल से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएँ। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या ही खूबसूरत आवाज़ थी। आपकी आवाज़ से हमारे दिलों को सरूर मिला। जनाब, आज की जो तकरीब है वो 23 मार्च के हवाले से है, यौम पाकिस्तान के हवाले से है। यौम पाकिस्तान अहद वफा है जो हमारे बुजुर्गों ने किया, जिसकी आज हम तजदीद करते हैं। ये ताबीर है एक ख्वाब की, खुशहाली, तरक्की, अमन और रवादारी की, जिसकी आज हम तकलीद करते हैं। कायद आज़म अल्लामा मोहम्मद इकबाल और असलाफ को खराजे तहसीन पेश करते हैं, जिनकी बदौलत पाकिस्तान वजूद में आया। इनकी बेतहाशा मेहनत ने पाकिस्तान को हकीकत का रूप दिया। पाकिस्तान हमारा वतन, पाकिस्तान आपका वतन, मेरा वतन, हम सब का वतन है। ए पाकिस्तान, ए वतन, तेरा वजूद ही मेरा वजूद है, तेरा कयाम ही मेरा कयाम है। ए वतन, तेरा वजूद ही मेरा वजूद है, तेरा कयाम ही मेरा कयाम है। तू है तो मेरा नाम है, तू है तो मेरा नाम है। तपती दोपहर में नखलिस्तान है, तपती दोपहर में नखलिस्तान है। मेरी ज़ात की पहचान है, मेरी ज़ात की पहचान है। तू मेरा पाकिस्तान है, तू मेरा पाकिस्तान है। ख़वातीनो हज़रात,
آپ کی بھرپور تالیوں میں میں ٹیبلو پیش کرنے کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں محمد امجد اور ان کی ٹیم کو کہ وہ آئیں اور بہترین شاندار ٹیبلو آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ کیا بات، بہت زبردست امجد، آپ کی ٹیم نے بہت اچھا پرفارم کیا۔ امید ہے آپ سب بھی انجوائے کر رہے ہوں گے۔ یہ بچے بڑے محنتی ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، ان کی دیکھیں کتنی بہترین ٹریننگ کی گئی۔ ایسے ہی ہم اپنے بچوں کو کچھ بھی سکھا سکتے ہیں۔ ہمیں اپنے بچوں کے دلوں میں وطن کی محبت پیدا کرنی ہے، ایثار کا، قربانی کا جذبہ پیدا کرنا ہے، تاکہ ہمارے بچے ہر وقت وطن کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار ہوں۔ اس وطن پر کبھی آنچ نہ آنے دیں جو اتنی محنت سے، قربانیوں سے بنا۔ جب کہیں کوئی اونچی پرواز ہوتی ہے، جب کہیں کوئی اونچی پرواز ہوتی ہے، وہاں پر تالیوں کی خوب آواز ہوتی ہے، وہاں پر تالیوں کی خوب آواز ہوتی ہے۔ اب میں اگلی پرواز یعنی ملی نغمہ کے لیے جن کو دعوت دینا چاہوں گا وہ ہیں محسن خان۔ آپ آئیں گے اور ملی نغمہ گائیں گے۔ محسن خان، زبردست محسن، بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب۔ قرارداد پاکستان آزادی کا وہ سنگ میل تھا جو ایک قوم، ایک منزل پاکستان بنا۔ 82 برس قبل منٹو پارک لاہور میں پاکستان کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ اے وطن، اے وطن، سر کٹا دیں گے ہم تیرے نام پر، سر کٹا دیں گے ہم تیرے نام پر، تیرے اعزاز پر، تیرے پیغام پر، تیرے اقبال پر، تیرے انعام پر، تیرے اقبال پر، تیرے انعام پر، جان لٹا دیں گے ہم دین اسلام پر، جان لٹا دیں گے ہم دین اسلام پر۔ اے وطن، اے وطن، اے پاک وطن، اے پاک وطن۔ اب یوم پاکستان کے حوالے سے آپ کی بھرپور تالیوں میں تقریر کرنے جا رہے ہیں جناب امجد خان۔ کیا ہی شاندار تقریر تھی یوم پاکستان کے حوالے سے۔ اے ارض پاک، تیری حرمت عزیز تر ہے، اے ارض پاک تیری حرمت عزیز تر ہے، تو روح زندگی ہے، تو عزم معتبر ہے، تو روح زندگی ہے، تو عزم معتبر ہے۔ معزز سامعین، قومی ترانے کے حوالے سے بہترین معلومات دینے کے بعد ہم اپنی تقریب کا اختتام قومی ترانے سے ہی کریں گے۔ پاکستان کے قومی ترانے کا شمار دنیا کے خوبصورت ترین قومی ترانوں میں ہوتا ہے۔ قومی ترانے کا میوزک جناب احمد علی چاگلا نے 1949 میں ترتیب دیا۔ حفیظ جلندھری قومی ترانے کے خالق ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ قومی ترانے کی شاعری ان کی زندگی کی مشکل ترین شاعری تھی۔ قومی ترانے کو 1954 میں ریکارڈ کیا گیا۔ 11 فنکاروں نے اس میں حصہ لیا۔ 21 میوزیکل آلات اور 38 دھنوں سے قومی ترانہ پاکستان بنایا گیا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب کھڑے ہو جائیں تاکہ قومی ترانے کا آغاز کیا جائے۔ اس کے بعد ہماری تقریب کا اختتام ہو جائے گا۔ اللہ حافظ۔